पाकिस्तान और IMF से मुआहदे के समरात मिलने लगे। अमरीकी करेंसी की गिरावट जारी, रुपया तगड़ा होने लगा। इंटरबैंक में डॉलर 10 रुपये 55 पैसे सस्ता, डॉलर 275 रुपये 44 पैसे पर आ गया। ओपन मार्केट में डॉलर 7 रुपये सस्ता 278 रुपये का हो गया। IMF मुआहदे के बावजूद गैर यकीनी सूरत हाल के बादल छट ना सके। मूडीज के बाद तज्जियाती इदारे फिच का भी खदशात का इजहार। रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान को कुछ मुश्किलात का सामना होगा। पाकिस्तान की मईशत का रिस्क खारिज इम्कान नहीं। पाकिस्तान को रवा माली साल में 25 अरब डॉलर का कर्जा वापस करना है। सिर्फ IMF का फंड काफी नहीं होगा, गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा। IMF मुआहदे से महंगाई में कमी आएगी। मुल्क का सबसे बड़ा चैलेंज महंगाई है। 2 साल में महंगाई की शरह कम करके 5 से 7% तक लाने का ऐलान। The hydra-headed monster of terrorism and extremism, whether committed by individuals, societies or states, must be fought with full vigor and conviction. Any temptation to use it as a cudgel for diplomatic point scoring must be avoided under all circumstances. दहशतगर्दी को सिफारती पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल न किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारत को वाज़ेह पैगाम। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से खिताब में कहा, रियासती दहशतगर्दी की कहीं भी कोई गुंजाइश नहीं। बेगुनाह लोगों का कत्ल इंतहाई काबिल मज़म्मत है। दुनिया को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली के खिलाफ आवाज़ उठाना होगी। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद होना चाहिए। ज़ेर कब्ज़ा इलाकों में अवाम के हकूक़ मिलने चाहिए। मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले रवैयों की हौसला शिकनी पर जोर। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस में मफादात और फ़ायदे के लिए तहाइफ का तबादला जुर्म करार। चेयरमैन नैब को वादा मौक़ गवाह बनाने का इख्तियार मिल गया। मुल्ज़िम को हिरासत में रखने की मुद्दत बढ़ा दी गई। नैब मुल्ज़िम को 14 के बजाय 30 दिन तक हिरासत में रख सकेगा। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस नाफिजुल अमल हो गया। तफसीली मुसवदा के मुताबिक मुकदमा झूठा और बदनीयती पर मबनी साबित हुआ तो मुकदमा बनाने वाले को 3 साल तक कैद की सज़ा हो सकेगी। हुकूमत का जुम्मे को मुल्क भर में यौम तख्तीस कुरान मनाने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में स्वीडन वाक़े के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाज का फैसला। रैलियां निकाली जाएंगी। जुमेरात को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास भी होगा। वज़ीर-ए-आज़म की सियासी मजहबी जमातों समेत कौम को एहतजाज में शरीक होने की अपील। कहा, पूरी कौम यक ज़बान होकर शैतानी जहनों को पैगाम देगी। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद नाअहल करार। जाली डिग्री केस में चीफ कोर्ट गिलगित बल्तिस्तान का फैसला। पीपल्स पार्टी के रुकन GB असम्बली गुलाम शहजाद आगा ने केस दायर किया था। वज़ीर आला खालिद खुर्शीद ने 1 दिसंबर 2020 को हल्फ उठाया था। PTI का खालिद खुर्शीद की नाअहली के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान। गिलगित बल्तिस्तान की पार्लिमानी पार्टी को फैसले के खिलाफ हर महाज पर मुकाबला करने की हिदायत। लीगी कायद नवाज शरीफ अपनी साहबजादी मरियम नवाज के साथ सऊदी अरब पहुंच गए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज उम्रे की अदायगी करेंगे। नवाज शरीफ और मरियम अहम सऊदी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। चेयरमैन PTI की 3 मुकदमात में अबूरी जमानत में 10 जुलाई तक तौसी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद की चेयरमैन PTI को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत। आइंदा समाअत पर मजीद वक्त नहीं दिया जाएगा। अदालत के रिमार्क्स। तोशाखाना केस में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में भी 13 जुलाई तक तौसी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में तोशाखाना केस। चेयरमैन PTI की अबूरी जमानत 13 जुलाई तक मंजूर। तोशाखाना फौजदारी केस। चेयरमैन PTI की दरख्वास्त मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने केस वापस ट्रायल कोर्ट को भिजवा दिया। ट्रायल कोर्ट को 7 रोज में दरख्वास्त पर दोबारा फैसला करने का हुक्म। ट्रायल कोर्ट ने तोशाखाना केस काबिल समाअत करार दे दिया था।
نیب کورٹ راولپنڈی میں پی ٹی آئی چیئرمین سے توشاخانہ کیس میں پوچھ گچھ، 190 ملین پاؤنڈ این سی اے کیس میں ان کی اہلیہ بشرا بیوی سے بھی سوال و جواب۔ لیا اراضی اسکینڈل میں اینٹی کرپشن پنجاب نے چیئرمین پی ٹی آئی کو آج طلب کر لیا، بہن اور بہنوئی بھی طلب۔ صدر پی ٹی آئی پرویز الہی اور ان کے گن مین زمان گھمن کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ پرویز الہی اور زمان گھمن کی رقم کے لین دین سے متعلق گفتگو۔ ایف آئی اے کے مطابق موبائل فون سے حاصل آڈیوز کو فورنزک کے لیے بھجوا دیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے پولیس پر حملہ کرنے سے متعلق کیس میں پرویز الہی کی درخواست ضمانت مسترد کر دی۔ سابق دور حکومت میں کرونا کے دوران 3 ارب ڈالرز کے قرض جاری کرنے پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا بڑا ایکشن۔ سیکریٹری خزانہ اور گورنر اسٹیٹ بینک کو آج طلب کر لیا۔ قرضے حاصل کرنے والے 620 افراد اور کمپنیز کے نام بھی مانگے۔ پشاور میں پی ٹی آئی کے صوبائی سیکریٹریٹ کو بند کر دیا گیا۔ سیکریٹریٹ پر لگایا گیا پارٹی کا جھنڈا بھی اتار دیا گیا۔ پارٹی رہنما ارباب جہانداد کہتے ہیں 9 مئی واقعات کے بعد پارٹی سرگرمیاں معطل ہیں۔ ملازمین بھی گرفتاری سے خوفزدہ تھے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا جناح اسپتال لاہور کا اچانک دورہ۔ اسپتال کی حالت زار پر سخت برہمی کا اظہار۔ ایس ایم کو فوری طور پر تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔ محسن نقوی سے چینی کونسل جنرل کی بھی الگ ملاقات، مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ نو ماہ کے لیے 3 ارب ڈالر کا اسٹینڈ بائی قرضہ ملا ہے۔ وقتی طور پر ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل گیا۔ چند ماہ بعد کیا ہوگا، ہمیں اس کا حل تلاش کرنا ہوگا۔ شاہ محمود قریشی کی اسلام آباد کچہری میں میڈیا سے گفتگو۔ 9 مئی کو پرتشدد احتجاج کے خلاف کیس میں شاہ محمود قریشی کی ضمانت میں 15 جولائی تک توسیع۔ ججز کی بنیادی تنخواہوں میں اضافے سے متعلق صدارتی آرڈر جاری۔ چیف جسٹس کی تنخواہ 12,29,000 سے زائد اور ججز کی تنخواہ 11,61,000 سے زائد ہوگی۔ آرڈر 1 جولائی سے نافذ العمل ہوگا۔ عوام کو ایک اور جھٹکا، نیپرا نے ڈسکو صارفین کے لیے بجلی 1.25 روپے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ ملک بھر میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بھی جاری۔ کراچی میں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ معمول، شہری پریشان۔ لاہور میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 100 روپے مہنگا۔ ایکس مل قیمت 2,700 روپے ہو گئی۔ بازار میں آٹے کا تھیلا 2,750 سے 2,800 روپے کا فروخت ہونے لگا۔ شہری پریشان۔ کراچی میں دودھ فروشوں کی منمانیوں پر کنزیومر ایسوسی ایشن میدان میں آ گئی۔ آج سے دودھ بائیکاٹ مہم شروع کرنے کا اعلان۔ دودھ قیمت میں منمانہ اضافہ حکومتی ریٹ کو چیلنج کرنے کے مترادف قرار۔ مسیحی برادری کے وفد کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ۔ توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ کی مذمت، شرپسندوں کے خلاف بلا امتیاز سخت کارروائی کا مطالبہ۔ کہا تنصیبات پر دھاوا بولنے والے پاکستان کے خیر خواہ نہیں۔ افغان عبوری حکومت کو دہشت گردی کے خلاف اقدامات کرنے ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایس سی او سربراہ اجلاس سے خطاب۔ یقینی بنایا جائے افغان سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہو۔ افغانستان میں استحکام خطے اور دنیا کے مفاد میں ہے۔ خطے میں امن کے بغیر معاشی استحکام ممکن نہیں۔ عالمی برادری افغانستان کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ سعید غنی نے جماعت اسلامی کو پی ٹی آئی کی بی ٹیم قرار دے دیا۔ کہا حافظ نعیم تحریک انصاف کے پیرول پر ہیں۔ پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافے نے حافظ نعیم کو ذہنی مریض بنا دیا۔ انہیں پی پی فوبیا کا مرض لاحق ہو گیا۔ کراچی میں قبضہ میئر لا کر بٹھا دیا گیا۔ شہر میں بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ شہری تنگ ہیں، کوئی ایکشن نہیں لیتا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان پھٹ پڑے۔ نانگا پروت میں پھنسے پاکستانی کوہپیما آصف بھٹی کیمپ 3 کے قریب پہنچ گئے۔ تیز برفانی ہواؤں کے باعث ہیلی کاپٹر ریسکیو مشن ملتوی۔ آج صبح پاک فوج کا ریسکیو آپریشن دوبارہ شروع ہوگا۔ لاہور میں نیگلیریا وائرس سے متاثرہ مریض وفات پا گیا۔ نگراں وزیر صحت کی شہریوں کو نہروں اور سوئمنگ پولز میں نہانے سے گریز کرنے کی ہدایت۔
कोयटा में कोंगो वायरस से एक शख्स जान से गया। कराची के शहीदी गोट मलीर में हैजा वबाई शक्ल इख्तियार कर गया। हैजे से एक खातून की जान चली गई। 28 जून से 4 जुलाई तक 259 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में मानसून के जलवे। कर्क, भंबर आजाद कश्मीर और बाग में गरज चमक के साथ तूफानी बारिश। कर्क में आंधी और बारिश से छतें और दीवारें गिर गईं। खातून जाम बहक, 3 अफराद जख्मी। इस्लामाबाद में आज आंधी और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्किल।